नाज़रीन ग्रामी, गुर्दे ख़राब होने से पहले हमारा जिस्म 6 निशानियां हमें पहले ही भेज देता है, लेकिन हम उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं और नतीजा क्या निकलता है? या गुर्दे में पथरियां हो जाती हैं, या गुर्दे सूज जाते हैं, या बाज़ औक़ात खुदा न खास्ता जब रिपोर्ट कराई जाती है तो पता चलता है कि गुर्दे फेल होने वाले हैं या गुर्दे फेल हो चुके हैं। अगर आप भी अपने गुर्दों को बचाना चाहते हैं, आप वाकई ही संजीदा हैं, गुर्दों की बीमारियों से बचना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके गुर्दे ख़राब ना हो, गुर्दे फेल ना हो, गुर्दों में पथरियां ना हो, तो उन 6 अलामात को आपके लिए जानना ज़रूरी है जो गुर्दे ख़राब होने से पहले चीख चीख कर आपका जिस्म आपको बता रहा होता है, और आप उनको दबाने के लिए कभी एक गोली, कभी दूसरी दवाई, कभी एक टोटका, कभी दूसरा नुस्खा इस्तेमाल करते करते गुर्दों का बेड़ा गर्क कर देते हैं। और मैं साथ आपको गुर्दों की वो अलामात, 6 अलामात जिनसे गुर्दे ख़राब होते हैं और आपका जिस्म चीख चीख के बताता है कि भाइयों गुर्दे ख़राब हो रहे हैं, गुर्दों का इलाज कर लो, आपको पता नहीं चलता, और जब पता चलता है तब बहुत देर हो चुकी होती है। मैं आज की शेर नज़र वीडियो में 6 अलामात के साथ, खुशी की बात यह है कि एक कहवा, एक नुस्खा, एक ऐसी चीज़ बताऊंगा कि जो गुर्दों को ताकत देगी। अगर मसला शुरू भी हो चुका हुआ, ख़त्म हो जाएगा, अल्लाह के फजल से ठीक हो जाएगा, पावर मिलेगी, ताकत मिलेगी। और नुस्खा इतना आसान है कि आप पंसार पे जाएंगे, लेकर आएंगे, यकीन कीजिए आप मुझे दुआएं देंगे। तो गुर्दों की खराबी की सबसे पहली, सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि पेशाब की मिकदार या रंग में तब्दीली होती है, पेशाब बहुत कम आने लगता है या पेशाब बिल्कुल बंद हो जाता है। बाज़ औक़ात पेशाब झागदार होता है या बहुत गहरे रंग का आता है, और पेशाब बार बार आने लगता है, और ख़ुसूसन रात को पेशाब ज्यादा आने लगता है, और बाज़ औक़ात पेशाब में खून या पेशाब सुर्खी माइल आने लगता है। और ये गुर्दों की पहली चीख होती है। गुर्दों की तरफ से आपको इशारा मिलता है कि ये जो आपको बार बार पेशाब आ रहा है, ये कोई नॉर्मल अलामत नहीं है, इसको इग्नोर मत कीजिए। दूसरी बड़ी अलामत यह है कि जिस्म सूजने लगता है, कभी आंखें सूज जाती हैं, कभी माथा सूज जाता है, कभी गाल सूज जाता है। जब आप सो कर उठते हैं, टांगें सूजी हुई होती हैं, जब आप सो कर उठते हैं आपको पता चलता है आपके हाथ या टांगें या जिस्म का कोई हिस्सा सूजा हुआ है, इसको आपने इग्नोर नहीं करना, ये खतरनाक अलामत है। तीसरी अलामत, जब गुर्दे खराब होते हैं तो तीसरी अलामत ये आती है कि जिस्म में थकावट हो जाती है, कमजोरी हो जाती है, और सांस फूलने लगता है, और खून की कमी की वजह से कमजोरी, जहरीले मादों के जमा होने से थकन, मामूली सी मुशक्कत करने पर भी इंसान का जिस्म टूटने लगता है, दर्दें शुरू हो जाती हैं, इंसान बड़ा परेशान होता है। ये क्या हो रहा है? ये गुर्दों की खराबी की एक और बड़ी अलामत होती है। इसको इग्नोर करने पर, इसको संजीदा ना लेने पर नताइज बड़े खतरनाक होते हैं। चौथी अलामत यह है कि भूख खत्म हो जाती है, मतली होती है, ऐसे लगता है उल्टी आ रही है। मरीज कहता है मुझे भूख नहीं लग रही, खाना सामने पड़ा हुआ है, खाने की रग़बत खत्म हो चुकी होती है, बार बार कह का एहसास होता है कि मुझे अभी उल्टी आ जाएगी। मुंह का जायका खराब हो जाता है, मुंह का जायका कड़वा, तुरश, अजीब सा हो जाता है, और उसे लगता है धात जैसा जायका है, और मरीज समझा भी नहीं पाता, कहता है डॉक्टर साहब, हकीम साहब, मेरे मुंह का जायका सुबह के वक्त अजीब गरीब होता है। ये भी अलामत है कि उस मरीज के गुर्दे खराब होने वाले हैं या खराबी की तरफ चल पड़े हैं। पांचवी अलामत बड़ी अजीब है, दिमाग उलझा रहता है, नींद नहीं आती, मरीज बिस्तर पे जाता है, सोना चाहता है, नींद की वादियों में जाना चाहता है, दिमाग में नींद है, आंखों में नींद नहीं आती, मरीज मोबाइल यूज करता है, रख देता है, आंखें बंद कर लेता है, जिक्र खुदाबंदी करने लग जाता है, नींद नहीं आती, ऐसे लगता है नींद रूठ गई है। मरीज परेशान होता है, नींद वाली गोलियां लेता है कि मुझे नींद आ जाए, नींद नहीं आती, और अपनी तवज्जो मरकूज नहीं कर पाता, किसी एक जगह पे अपनी तवज्जो नहीं ला पाता, दुश्वारी महसूस करता है, दिमाग के अंदर धुंध महसूस होती है, उलझन, चक्कर और बेहोशी जैसी कैफियत होती है। मरीज बड़ा तंग होता है, कभी जाकर किसी को बताता है, कभी उसको बताता है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। लोग समझने से कासर होते हैं, टोटके नुस्खे इस्तेमाल करता है, और सेहत मजीद खराब हो जाती है। छठी निशानी बड़ी अजीब है। छठी निशानी तो बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और लोग इसको इग्नोर कर देते हैं। वो है जिल्द पर खारिश शुरू हो जाती है, जिल्द पर खुश्की और खारिश शुरू हो जाती है, और मरीज़ बड़ा परेशान होता है, खारिश करता है, नीचे से बाज़ का खून आ जाता है, और मरीज़ कहता है मेरी खारिश जान नहीं छोड़ रही, और गुर्दे खून से फासद मादे साफ न कर पाएँ
تو یہ مادے پھر جلد میں جمع ہو جاتے ہیں، اس سے جلد خشک ہو جاتی ہے اور خارش ہونے لگتی ہے، اور مریض اس خارش کا علاج کرتے کرتے گردوں کی طرف توجہ نہ دیتے ہوئے اپنی صحت کو مزید بگاڑ لیتا ہے۔ یہ وہ علامات تھیں کہ گردے خراب ہونے سے پہلے یہ 6 علامات آپ کو بتاتی ہیں کہ آپ کے گردے خراب ہونے والے ہیں، فیل ہونے والے ہیں، آپ کے ٹوٹکے، آپ کے نسخے کام نہیں آئیں گے۔ گردوں پہ توجہ دے لو، فاسٹ فوڈ بند کر دو، بازاری کھانے بند کر دو، لیٹ جاگنا چھوڑ دو، لیکن آپ توجہ نہیں دیتے، پھر آپ کے گردے فیل ہو جاتے ہیں، پھر آپ ہمیں فون کرتے ہیں کہ کوئی ٹوٹکا نسخہ اب بتا دیں، تب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اس دیر سے پہلے اپنے اوپر توجہ دیجیے۔ اب اس نسخے کی بات کر لیتے ہیں۔ اگر آپ کو گردوں کا مسئلہ ہے، آپ کی آنکھوں میں سوجن ہوتی ہے، آپ کو متلی الٹی ہوتی ہے، نیند نہیں آتی ہے، جو علامتیں میں نے اوپر بیان کی ہیں وہ آپ میں پائی جا رہی ہیں، اور بالخصوص آپ کے گردوں میں پتھریاں ہیں، پتھریاں بنتی ہیں، نکل جاتی ہیں، لیفٹ گردے میں پتھری بنتی ہے، تکلیف دیتی ہے، رائٹ میں بنتی ہے، تکلیف دیتی ہے، یا جسم میں کہیں پہ بھی پتھری بن رہی ہے، جس سے گلٹیاں بن رہی ہیں، ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں، گردوں کی صفائی کرنا چاہ رہے ہیں، تو نسخہ نوٹ کیجیے۔ نسخہ بڑا آسان ہے، بازار میں آپ نے جانا ہے، سنا مکی لینی ہے، ہر پنسار سٹور سے بآسانی مل جاتی ہے۔ نمبر 2 پہ گل سرخ لینی ہے۔ گل سرخ کیا ہے؟ گلاب کی پتیاں، وہ آپ نے لے کر آنی ہے۔ تیسری چیز کیا ہے؟ املتاس ہے، اتنا سا ڈنڈا ہوگا، میں سکرین پہ اس کی تصویر بھی لگا دوں گا، یہ املتاس بھی آپ نے لینی، تینوں چیزیں لے آیا۔ اب آپ نے املتاس کی 5 ٹکیاں لینی ہے، سنا مکی 2 گرام لینی ہے، گلے سرخ 3 گرام لینی ہے۔ اب آپ کو گراموں کی سمجھ نہیں آ رہی تو آسان کر دیتا ہوں۔ املتاس کی 5 ٹکیاں لینی، 5 ٹکیوں سے مراد یہ ہے کہ آپ اس کو توڑیں گے، اندر کے اس کے بیج ہوگا، اس کو پھینک دیں کہ اس کے اندر ایک پردہ سا ہوگا، پرت ہوگی، اس کو نکالنا ہے، وہ 5 نکالنی ہے، اس کیوے میں ڈال دینی ہے، اس پانی میں ڈال دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سنا مکی لینی ہے، سنا مکی کی آپ نے 1.5 چمچ، 1 سے 1.5 چمچ آپ نے ڈال دینی ہے اس 1.5 کپ پانی میں۔ اور تیسری چیز کیا تھی؟ گلے سرخ 2 چمچ، گلے سرخ کی 2 چمچے بھر کے ڈال دینی ہے۔ اب اس کو پانی کو ابالنا ہے، 1.5 کپ تھا، 1 کپ رہ جائے گا، اس کو اتارنا ہے، اس کے اندر گڑ بھی ڈال سکتے ہیں میٹھا کرنے کے لیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ کڑوا تو ہے نہیں کہ آپ کہیں کہ بہت کڑوا ہے، مجھ سے پیا نہیں جا رہا، منہ بنا رہے، نہیں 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 نہیں، کڑوا نہیں ہے میرے بھائی، کڑوا نہیں ہے میری بہن، کڑوا نہیں ہے۔ اتاریے، پنیے، مطلب چھان لیجئے، کوئی بھی چیز چھننے والی آپ کے گھر میں چھنی ہوگی، اس میں چھان لیجئے، لیا، کپ آپ کے سامنے آ گیا۔ اب آپ نے یہ 1 کپ صبح، دوپہر، شام، دن میں 3 ٹائم یا 4 ٹائم پی لینا ہے۔ اس کے پینے سے آپ کے گردوں کو طاقت اور پاور ملے گی، یہ مسائل، جو بیماریاں، جو علامتیں آپ کو ظاہر ہو رہی تھی، ختم ہو جائیں گی۔ لیکن یہ یاد رہے کہ اس کے پینے سے اگر آپ کے پیٹ میں مروڑ اٹھیں تو آپ نے سنا مکی کی مقدار تھوڑی کم کر لینی، پریشان نہیں ہونا ہے۔ اور یہ نسخہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جن کا مزاج خشک گرم سے گرم خشک ہے، جن کا مزاج پہلے سے ٹھنڈا ہے، اعصابی ہے، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں، ان کو اس نسخے سے دور رہنا چاہیے، یا بہتر یہ ہے کہ وہ کسی ماہر طبیب سے اپنی نبض دکھا کر اس نسخے کے بارے میں رہنمائی لے سکتے ہیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر ہیں تو ہربلسٹ عبد المنان چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور اگر فیس بک پیج پہ موجود ہیں تو ہربلسٹ عبد المنان پیج کو فالو کر لیجئے گا، اور اگر آپ انسٹا پہ موجود ہیں تو یہاں بھی فالو کر سکتے ہیں، اور اگر ٹک ٹاک پر آپ دیکھ رہے ہیں تو میری گزارش صرف اتنی سے ہے، ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ٹک ٹاک آئی ڈی کو فالو کر لیجئے گا۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں کسی ہیلتھ کے نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنے طبیب ہربلسٹ حکیم عبد المنان کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔